वेलकम बैक नाज़रीन, हम ब्रेक पर थे और ब्रेक से पहले गुफ्तगू हम ये कर रहे थे कि यहाँ पर क्या सूरत हाल है सेहत की। तो डॉक्टर साहब आप कुछ फरमा रहे थे, पहले आप अपनी बात मुकम्मल कर लीजिए। हाँ, मैं ये अर्ज़ कर रहा था कि कुछ मेरे पास ये हक़ाइक़ हैं कि जो इसमें हमने अपनी रिपोर्ट में दिए हैं जी, और ये रिपोर्ट में जारी कर चुका हूँ। ये इस पर प्रेस कॉन्फ्रेंस हो चुकी है, तो पूरे अखबारात में जारी हो चुकी है, तो मैं दोबारा इसमें से पढ़ देता हूँ। बिल्कुल ज़रूर, कुछ ये सीधा साल की सीधा रिपोर्ट बातें है। बता हाँ, दें। सीधा सीधा कुछ इसका जो उन्वान है वो कुछ चश्मकुशा हक़ाइक़। अच्छा, तो ये चंद हकीकतें हैं इसमें से। सबसे पहले ये है कि EPI बीमारी, डायरिया और शदीद तनफ़ुस इन्फेक्शन के बायस हर मिनट में एक बच्चा मर जाता है इस मुल्क में। क्या कह रहे हैं आप? हर मिनट में एक बच्चा मर जाता है। डॉक्टर साहब हर मिनट में एक बच्चा मर जाता है। पीडियाट्रिशियन आपके बराबर में बैठे हुए हैं। ये मतलब मेरी बात को और इस रिपोर्ट को, और ये रिपोर्ट मेरी अपनी बनाई हुई नहीं है, ये जिन रिसोर्सेज से ली गई है वो सब इसमें डॉक्यूमेंटेड है। इसमें मैं थोड़ा सा इसमें एक चीज़ बता दूं कि आपके मुल्क में जो 1000 बच्चे जिंदा पैदा होते हैं, लाइव बर्थ जो 1000 बच्चे जो जिंदा पैदा होते हैं, उसमें से 86 बच्चे अपनी पहली सालगिरह तक हयात नहीं रहते, वो अपनी पहली सालगिरह नहीं मनाते। 1000 में से 86 बच्चे फर्स्ट ईयर ऑफ लाइफ में इंतकाल कर जाते हैं। नाज़रीन बहुत सारी ऐसी चीजें भी हैं जिसके ऊपर से पर्दा उठाना अभी बाकी है। पैकेज का मुझे कहा जा रहा है, जरा पैकेज देख लेते हैं, उसके बाद मजीद बात करते हैं। ये अज़ियतनाक सूरत हाल उस वक्त मजीद संगीन हो जाती है जब ये मालूम होता है कि सैलाब से मुतासरा अफराद में 1,20,000 हामिला खवातीन भी शामिल हैं। मुख्तलिफ गैर सरकारी तंजीमों का कहना है कि सिंध के सैलाब ज़दा इलाकों में पानी में बच्चे पैदा हो रहे हैं और कोई पुरसाने हाल नहीं। औरतें डिलीवरीज दे रही हैं ऐसे पानी में जहाँ के गधे और गाय और भैंसे मरे हुए हैं। सच तो ये है कि मुल्क में सेहत की पॉलिसी महज कागज पर नजर आती है। सरकारी अस्पतालों में दवाओं की शदीद किल्लत और नाकाफी सहूलतों के बाइस आम आदमी धक्के खाने पर मजबूर है। वो लगे मैं इमरजेंसी में, वो मरीज लेटा हुआ था बाहर हमारा। अब किसी की सिफारिश से अंदर लेकर गए तो कह रहे हैं मंगल को दाखिला होएगा, अभी तो ले जाए वापसी। तो क्या करेंगे, यहाँ जगह नहीं है, रख ही नहीं रहे ये लोग, परेशान हो रहे हैं हम लोग। तो गरीब आदमी किराया कहाँ से लाए था। मसले का एक रुख ये भी है कि डॉक्टर्स और तिब्बी अमले की शदीद कमी के बावजूद गुज़िश्ता 2 बरस में तकरीबन 1500 डॉक्टर्स मुल्क छोड़कर जा चुके हैं। पैरामेडिकल स्टाफ की शदीद कमी भी मुश्किलात बढ़ा रही है। सबसे दुख की बात यह है कि एक हाउस ऑफिसर जो सिंध गवर्नमेंट उनको जो है ना एजाज़िया दे रही है वो 12,000 दे रही है, और एक वफाकी हुकूमत या पंजाब गवर्नमेंट में वही हाउस ऑफिसर जो कि वही ड्यूटी करता है, वही क्वालिफ़िकेशन है, वो 24,000 और 24,000 ले रहे हैं। एक डॉक्टर अपने आप को जो है ना नहीं चला सकता तो अपनी फैमिली को, अपने पेरेंट्स को क्या सपोर्ट करेगा। हमारे वालिदैन की भी हमारे साथ उम्मीदें लगी हुई हैं कि हमारा बेटा हमारी बेटी डॉक्टर बनी है, वो आगे चल के कुछ हमें सपोर्ट करेंगे, लेकिन अभी तक हम ये देखते हैं कि हम अपने वालिदैन के कंधों पे एक माशी बोझ बने हुए हैं। तो यही सूरत हाल है जिसकी वजह से लोग बाहर जाना चाह रहे हैं। पढ़ते यहाँ हैं लेकिन सर्विसेज बाहर देते हैं। वजह साफ है कि यहाँ पर जाहिर है जितनी मेहनत की जाती है उसका मुआवजा तो दरकिना मिलता ही नहीं है। लेकिन बात जरा सी अब मैं थोड़ी सी अब बिल्कुल हेल्थ पे करेंगे और जो कोर इशूज़ हैं उनको ज़रूर एड्रेस किया जाएगा। यहाँ पर मौजूद है डॉक्टर सिकंदर अली शेख साहब। आप सैलाब की बात अभी हमने रिपोर्ट में भी सुनी कि वहाँ पर बच्चे पानी के अंदर पैदा हो रहे हैं और वहाँ सूरत हाल आपको मुझसे ज़्यादा मालूमात होगी कि कितनी अबतर है। ज़रा थोड़ी सी डिटेल्स दें ताकि फिर हम डिस्कशन को आगे बढ़ाएं। दिन गुजरता है इनका पूरा उम्मीद और आस के इंतज़ार में, रात को ये मौत का इंतज़ार करते हैं, जो हमने वहाँ जाकर ऑब्जर्व किया है। क्योंकि वहाँ भी सब कतल कलामी हो रही है। आप वहाँ गए, आपने वहाँ पर गवर्नमेंट की तरफ से जो इतने माशाल्लाह शोर मचाया जा रहा है कि सब कुछ हो रहा है, हो रहा है, हो रहा है, हो रहा है, आपने कुछ करता हुआ ग्राउंड रियलिटी बताइए मुझे, वहाँ कुछ होता हुआ दिखाई दिया आपको? क्योंकि ऑर्गेनाइजेशंस तो कर रही हैं डिफरेंट, ये तो मुझे पता है, और डिफरेंट लोग हमें भी कॉल करके कहते हैं कि जी आके देख लीजिए हम क्या कर रहे हैं वहाँ पर, गवर्नमेंट भी कहती है हमें। लेकिन सर आप बताएं क्योंकि आप अभी हाल में होके भी आए। मैं तो अभी रिसेंटली जब बदीन गया था, अभी जब रमज़ान में, हाँ जी, तो वहाँ हमने जगह चूज़ की थी, सिरानी स्कूल एक डूबा हुआ था, वहाँ हमने लगा। तो वहाँ से हम जब आगे गए एक और जगह, तो वहाँ हमने देखा 7-8 कैंप लगे हुए दूर दूर स्कूलों में। तो हम वहाँ कैंप लगाने के लिए रुके तो गवर्नमेंट का कोई नुमाइंदा आया, कहने लगा बाबा साईं इधर आप नहीं लगाएं, इधर तो हम लोगों ने बहुत कैंप लगाया। मैंने कहा क्या किया तुमने? कहा हमने दवाइयाँ बांटी हैं। मैंने कहा दिखा दो मुझे ज़रा सा। तो उसने मुझे ORS दिखाया, यूनिसेफ का ORS उसके हाथ में था, जो मेरा ख्याल है हो सकता है उसमें कोई ऐसी चीज़ हो जो हर मर्ज का इलाज हो। क्या मतलब है? वो ORS पिला के सबको मतलब बोला था। इतना भी डिफेंड ना करें ना कि हर मर्ज का इलाज होगा ORS के अंदर। नहीं, मैं डिफेंड नहीं कर रहा,
میں تو جو ازیوم کر رہا ہوں وہ دیکھ رہا ہوں. اچھا میں تھوڑا سا ایک اور یہ چیز بتاؤں گا. تو ہم اب رک گئے, ہم سمجھ گئے کہ he's got no intention to have this medical camp over here. تو پھر میں نے جاتے جاتے میرا دل نہیں مانا, تو میں نے پوچھا اس سے, ایک آدمی سے, کہ وہ یار تمہیں کوئی پرابلم نہیں ہے, دوائیاں مل رہی ہیں؟ تو اس نے مجھے جب اپنی قمیض اٹھا کے دکھائی تو ہمارے سے 2-3 تو خواتین بیچاری ڈاکٹر میڈیکل فیلڈس کی, وہ پیچھے ڈر کے ہٹ گئیں. وہ کہہ رہے ہیں سب ایسے ہی ہیں یہاں پر, اسکن کی ایسی ڈیزیزز وہاں پھیلی ہوئی ہیں. ہاں جی. پھر ہم نے وہیں کیمپ لگایا تو وہاں تقریباً 7,000 لوگ جمع ہو گئے اس کیمپ میں, جب وہ کہہ رہے تھے آپ کی فیسلٹی سب کو مل رہی ہے. ٹھیک ہے, اب رک جائیے خالد صاحب. ORS میں کون سی ایسی چیز ملا کے دی جا رہی ہے اندر جس سے ہر دوائی کا اور ہر بیماری کا, ہر جلدی امراض کا, ہر کینسر تک کے شاید مرض کا علاج اس میں ہو پہ ہے کچھ ایسا؟ ابھی اسکندر صاحب نے بولا, وہ آنکھوں سے دیکھ کے ہے, میں اس کو کچھ نہیں کہہ سکتا. آپ نہیں کہہ سکتے؟ لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ ORS تو صرف دائرہ میں دیا جاتا ہے. باقی جہاں پر بھی گورنمنٹ نے, DCOز نے اپنی ریلیف کیمپس لگائی ہیں ضلعوں میں, جو ضلع افیکٹ ہوئے ہیں, کافی ضلع میں بھی گھوم کے آیا ہوں, وہاں اس ہر کیمپ میں ہمارا میڈیکل کیمپ ہے ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کا. اور ادھر جتنی بھی ڈیزیز کی, اسکن کی ڈیزیز ہیں, ڈائرا ڈیزیز ہیں, ڈائسینٹری ہے, یہ ساری جو دوائیں ہیں ادھر اویلیبل ہیں, انفیوئنس تک اویلیبل ہیں. میں خود دیکھ کے آیا ہوں یہ. ٹھیک ہے. اچھا سندھ کے اندر مجھے صرف یہ بتائیں کہ ابھی ہمارے پاس مریضوں کی تعداد کیا ہے, ڈیٹا آ سکتا ہے ہمارے پاس کس طرح کے کتنے مریض ہیں؟ کمپائل ہوتی ہے DG صاحب کے پاس اس وقت تک. ہمارا جو ڈائریکٹر جنرل ہے اس کے پاس یہ کمپائل ہوتی ہے. 8 دن تو ہمارا سیکرٹری صاحب فیلڈ میں تھے, ابھی DG ابھی بھی فیلڈ میں ہیں, اور کم سے کم 7 لاکھ سے زیادہ وہ ٹریٹ کرا چکے ہیں. کئی لوگوں کو وہاں پہ وہ ڈیلیوری کرا چکے ہیں. ہمارے جو ہیں MNCH میں لیڈی ڈاکٹرز ہوتی ہیں, گاڑیاں ہوتی ہیں, وہ ساری لیڈی ڈاکٹرز ادھر کام کر رہی ہیں. ڈاکٹر صاحب میں کل ہو کر آیا ہوں وہاں پہ شازیہ مری صاحبہ کے گاؤں میں, بیرانی میں. وہاں جو وہ میرے سامنے ان کو وہ جو وہاں کے جو ٹاؤن ہیلتھ جو تھا اس کو ڈانٹ رہی تھی وہ, کہ ابھی جو کچھ دنوں پہلے, 1 ہفتے پہلے مشین آئی ہے وہ اسپرے کرنے کی, وہ 1.5 لاکھ روپے کی, وہ کہہ رہے تھے خراب ہو گئی. وہ کیسے آنے سے پہلے کیسے خراب ہو گئی؟ ہم وہاں اسپرے مشینیں لے کر گئے تھے, وہاں کوئی بھی نہیں تھا ہیلتھ کا. کوئی سکندر صاحب میں ایک سوال ذرا خالد صاحب سے. خالد صاحب یہ بڑا آسان ہے, دیکھیں ہم یہاں کمرے میں بیٹھ کے بات کر رہے ہیں نا, اور ہم سکون میں ہیں کیونکہ ہمارے اوپر یہ آفت آئی نہیں ہے ابھی. ہمیں نہ ڈینگی نے ابھی تک کاٹا ہے, نہ ہی ہم کسی اسکن ڈیزیز میں مبتلا ہوئے. جس دن ہوئے تو شاید پھر ہمیں اس کا درد بھی محسوس ہو. آپ کو لگتا نہیں ہے کہ ہم نے صحت کے شعبے کا بیڑا غرق کر کے رکھا ہوا ہے؟ ڈاکٹرز آپ کے پاس سفیشینٹ نہیں ہے, مشینیں آپ کی اچھی ہیں نہیں, اور آپ چلے ہیں سیلاب زدگان کی مدد کرنے کے لیے. بات یہ کہ جو اویلیبل ریسورسز ہیں, ہمارا کام ہے اویلیبل ریسورسز سے میگزیمم آؤٹ پٹ لینا. ہمارے ریسورسز کم ہیں, ہیومن ریسورس کم ہے, ہماری بجٹ کم ہے. لیکن یہ میں آپ کو بڑے محسوس کر کہہ رہا ہوں کہ جہاں پر بھی ڈسٹرکٹ گورنمنٹ والوں نے کیمپیں لگائی ہیں, اس کیمپ میں ہماری میڈیکل کی کیمپ ہے, وہاں ہمارے ڈاکٹر اویلیبل ہیں, اور وہاں پوری دوائیں جو اس میں سیلاب میں کام آتی ہیں. میں دیکھ کر آیا ہوں وہاں دونوں طرف گاؤں میں سب لوگ ڈوب چکے ہیں, تو روڈوں پہ وہ آ گئے ہیں, اور روڈوں پہ ان کے جانور مر رہے ہیں, جن جانوروں کو انہوں نے بقرعید کے لیے رکھا ہوا تھا بچا کر, اور وہ رو رہے ہیں, ہمارے گاؤں سارے جانور مر رہے ہیں. تو میں نے وہاں رک کے دیکھا یہ جانور جو بچ گئے ہیں یہ کیوں ناچ رہے ہیں اس طرح سے. تو انہوں نے کہا کہ یہ اتر کے, ہم نے جب دیکھا لگا کے ماسپیل وغیرہ جا کے اتر کے گیا ماسک پہن کے, تو کیونکہ بڑی بدبو تھی, تو وہاں وہ عجیب قسم کے ہمیں کیڑے نظر آئے جانوروں میں. اور اس کے علاوہ جو وہ جانور جو ناچ رہے تھے, ہم نے ان پہ دیکھا لاکھوں مچھر ان پہ حملہ کیے ہوا تھا, اور وہ کہہ رہے تھے ہمیں چھوڑ دو, ہمیں مرنے دو, ہمارے جانور بچا دو. تو میں یہاں پر ایک دم فیڈ اپ ہو جاتی ہوں پروگرام کرتے کرتے, اور میں سوچتی ہوں کہ میں کیا بات کرنے جا رہی ہوں اور کس طرح کروں گی ان لوگوں سے بات, کیونکہ حالات سب کے ایک جیسے ہیں. مطلب انسان کہہ رہا ہے کہ مجھے چھوڑو, میں تو مرتا ہوں, مر جاؤ, میرے جانور بچا لو. پنجاب میں ہم بات کر رہے ہیں ڈینگی کی, اور دنیا جہان کی صحت کی بات کر رہے ہیں. ہم پر واقعی طور پر سچے دل سے کہہ رہی ہوں کہ ہمیں بہت شرم آتی ہے ایسے پروگرامز کرتے ہوئے, کہ ہم پتہ نہیں کیا باتیں کرتے ہیں یہاں بیٹھ کر. تدارک ایک پیسے کا نہیں ہونا ہوتا, اور سیکرٹری ہیلتھ بیٹھا ہو یا ایڈیشنل سیکرٹری بیٹھے ہوں, وہ کہتے ہیں جناب جتنا پیسہ آئے گا اتنا ہی حل بھی ملے گا, یا اتنا ہی گڑ مل سکتا ہے. آفٹر دس بریک ذرا ڈسکشن کو آگے بڑھاتے ہیں.